अस्सलाम वालेकुम। पार्लियामेंट की राहदारियों से मैं हूं गौहर साल और मेरे साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर कानूनदान ज़ियाउल एडवोकेट खान साहब मौजूद हैं। ज़ियाउल एडवोकेट साहब ये बताइएगा कि एमल वली खान साहब ने खान साहब के बारे में बोला, इमरान खान साहब के बारे में उन्होंने कहा है कि इमरान खान एक बहुत बड़ा पाकिस्तान का गंद है और ये पाकिस्तान का सबसे बड़ा गंद जो इसको ठिकाने लगा दिया गया है, मजीद इसको ठिकाने लगाना चाहिए। इस तरह की उन्होंने लैंग्वेज इस्तेमाल की है। क्या समझते हैं कि वो यहाँ पे सेनेटर हैं और इमरान खान की जब सज़ा सुनाएगी 14 साल के बाद, उन्होंने बड़ी खुशी का इजहार किया, भंगड़े डाले, थोड़े हाथ पांव हिलाए, थोड़ा सा बॉडी उनका वजनी था, ऐसे ऐसे कर रहे थे और वो कह रहे थे सारे जश्न मनाओ और ये गंद को मजीद जो है वो ठिकाने लगना चाहिए। अफसोस की बात है कि इस मुल्क का एक सेनेटर इस तरह की ज़ुबान इस्तेमाल कर रहा है। वो कौन है? एक सो कॉल्ड पार्टी का इस टाइम पे सरबराह है। आप ज़रा थोड़ा सा अपने माजी की तरफ चले जाएं तो आपके वालिद साहब ने तो आज तक पाकिस्तान जिंदाबाद या आपके आबाओ अजदाद ने तो पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा नहीं लगाया। वो जिस हवाले से अपने आप को तशबीह देते थे वो ज़रा थोड़ा सा देख लें। और गंद कौन है ये अवाम पाकिस्तान फ़ैसला कर लेगी, इसलिए कि आपकी और आपके आबाओ अजदाद की 77 साल पॉलिटिक्स को इमरान खान ने ख़त्म किया था जब आपके ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ा था और बड़ी दिलेरी और कामयाबी के साथ जीता था। तो आपको वो जो ग्रज है या वो जो नफ़रत है वो आज तक याद है। आप ज़रा अपनी हैसियत देख लें, अपनी हैसियत मुताबिक बात किया करें। जुस्से की बात मैं नहीं कर रहा। जुस्सा तो आपका लगता है जुस्सा क्या होता है? जुस्सा जुस्सा जिसामत होती है जो उसका गेंडे नुमा या बर्फानी जो पांडा होता है उस तरह का उसका जुस्सा है। और पांडा खाते भी बहुत हैं शौक से। नहीं, बात वो हराम पांडे की है ना, तो पांडा खाते हैं, पांडा खाते हैं नहीं, हराम पांडे के हवाले से बात कर रहे हैं। आप जो खाते हैं वो बड़ा आपका बड़ा फेवरेट है। वो एक सोबत होती है, सोबत। उसे इसमें इस्लामाबाद में पैंडा कहते हैं। अच्छा, पैंडा और पांडे में फर्क होता है, तो ऐसी बात नहीं वो है। बात याद आ गई थी, आप वो बड़ा शौक से खाते हैं इसलिए। जनाब जनाब जी जनाब। जी। देखिए, आप देखें कि मुल्क की सियासत को हम किस नहज पे ले गए हैं, गुलामी में और महकूमियत में इस हद तक चले गए हैं कि आज आपकी पार्लियामेंट भी गुलाम है, आज आपकी अदलिया भी गुलाम हो गई है। अवाम पाकिस्तान को आपने गुलाम बना के पेश करने की कोशिश की, लेकिन अवाम पाकिस्तान इस टाइम पे सबसे ज़्यादा बड़ी चपेट आपके मुँह में मार रही है। वो ये कि उन्होंने कहा है कि आप गुलाम हो सकते हैं, हम आज़ाद हैं। आज़ाद ख्याल जजेस, आज़ाद ख्याल अवाम पाकिस्तान और आज़ाद ख्याल पार्लियामेंटेरियन इस मुल्क में आज भी मौजूद हैं। तो जहाँ पे ऐसे लोग मौजूद होते हैं वहाँ पे आपकी दाल नहीं गलने वाली जो गुलामी की जहनीत रखते हैं। हजूर, आप देखें कि जिस तरह बिलावल भुट्टो को ट्वीट भी डिलीट करना पड़ा टिकट वाला और नहीं जा सका, जब इनके भदे बदनुमा और काले चेहरे अवाम के सामने आते हैं, हकीकत खुलती है कि ये तो खरीद के टिकट जा रहे थे और अब $1.5 मिलियन इनका ज़ाय और इस तरह की हरकत। तो ये उसी चीज़ का एक हिस्सा है। एमल वली अपनी हैसियत मुताबिक बात करे तो मुनासिब है। इमरान खान के बारे में बात कर रहे हो आप, जो करोड़ों लोगों का हकीकी नुमाइंदा है। आप लोगों ने भी तकारीर में जो उनके घर के हल्का था उसमें जाकर इमरान खान ने कहा मेलू मेलू की आवाज़ें आ रही हैं। वो मेलू का मतलब मैंने गूगल करके निकला तो वो तो भालू निकला हुआ था। हुजूर, यही तो मैं आपको बता रहा हूँ, भालू है, पांडा है, गेंडा है, पता नहीं क्या क्या लोग इसको नाम देते हैं। आप अपने नाम तो ठीक करा लो, आप अपनी वक़्त वैल्यू तो थोड़ी सी अवाम की नज़रों में बना लो। हमारी तरबियत ऐसी नहीं है कि हम किसी के नाम बिगाड़ें या किसी को कोई बुरा भला कहें, लेकिन आप एक गंद जो होता है ना, वो उसके मुंह से गंद ही निकलता है। आप होंगे इस तरह की गंद। हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ना ऐसा रवैया है, ना इस तरह की कोई तरबियत है हमारी, ना इमरान खान। आप देखें कि आज पूरा निज़ाम इमरान खान की कैद में है। मैं समझता हूँ जाके उसकी मिन्नतें तरले किए जा रहे हैं कि हमें थोड़ी सी फेस सेविंग दे दें, हमें थोड़ा सा जीने का मौका दे दें, अवामी पजीराई। ओ भाई, अकल के अंधो, अगर आज भी इमरान खान यहाँ पे अपनी टी शर्ट पे लिख ले
کہ آپ نے فلاں ادارے سے یا فلاں انسان سے محبت کرنی ہے تو لوگ اندھا اعتماد کر کے بغیر دیکھے اس کی محبت میں گرفتار ہو جائیں گے۔ آپ کو چاہیے کہ آپ حقیقت کو دیکھیں۔ آپ اگر حقیقت سے منہ موڑیں گے تو آپ کچھ بھی نہیں کر سکیں گے، اور کبوتر کی طرح آنکھیں بند کر لینے سے بلی راستہ نہیں بھول جائے گی یا واپس نہیں چلی جائے گی۔ تو آپ کے ساتھ وہ ہونے لگا ہے جو آپ کی نسلوں نے بھی نہیں دیکھا ہوگا۔ آپ کو حقیقت معلوم ہوئی ہے۔ آج ٹرمپ کے بیانات دیکھ لیں، آج اس نے کہا ہے ہم نے 9 سال اس کرپٹ اور بدترین پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ سے جنگ لڑی ہے، تو اب ہم بائیڈن انتظامیہ کے جتنے بھی ایگزیکٹو آرڈرز تھے ان سب کو منسوخ کر رہے ہیں اور چیزوں کو آگے لے کے جانا چاہ رہے ہیں۔ اب اگر وہاں کی عوام جیت سکتی ہے نا تو پاکستان کی عوام بھی کمزور نہیں ہے۔ آپ سے جیتیں گے اور اس طرح جیتیں گے کہ پھر آپ کی جگہ نہیں ہوگی ادھر۔ اچھا، آپ نے ٹی شرٹ کی بات کی، آج کل مریم نواز جو ہے وہ لڑکیوں کی یہاں پہ جو شرٹ ہے اس جگہ پہ وہ آج کل بڑے سائن کر رہی ہے۔ اس ٹی شرٹ کا ابھی تک میں نے مارکیٹ میں ابھی تک ریٹ نہیں آیا، نیلامی کا ابھی تک اعلان نہیں ہوا، کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ نیلام لوگوں کی بس کیا کہوں، اب میرے منہ سے کچھ نیگیٹو ورڈز نکل جائیں گے تو وہ اچھے نہیں ہوتے خواتین کے لیے۔ آپ ایک دیکھیں کہ یاد رکھیں، تھوڑی سی تاریخ میں جائیں، جنرل رانی ہوا کرتی تھی جو کہتی تھی کہ میں پلک جھپکتے ہی آپ کے ملک میں کچھ بھی کرا سکتی ہوں۔ وہی سیم 77 سالوں بعد مریم رانی ریپیٹ کر رہی ہے۔ کیا کہہ رہی ہے کہ میں چاہوں، میرے لیے آسان ہے، میں عمران خان کا ہیٹر بند کرا دوں، کھانا بند کرا دوں۔ او بھائی اس طرح کے اس نے معاملات ایسا سے بولا نکل۔ اور عمران خان نے اتوار والے دن جیل کے دروازے کھلوا دیے۔ عمران خان اس ٹائم پہ حقیقی اسٹیبلشمنٹ اثر جس کی بات کرتے ہیں نا، جس کے پاس طاقت ہے، پاور ہے، جس کے سامنے جا کے یہ سارے بونے گھٹنے ٹیک رہے ہیں۔ آج کی مثال دیکھ لیں کس حد تک اداروں کو آپ نے محکوم اور مجبور بنانے کی کوشش کی۔ چیف جسٹس جو موجودہ بنائے گئے ہیں فارم 47 کی حکومت کی بنائی گئی 26ویں آئینی ترمیم کے بعد، یا آفریدی صاحب، ان کی حیثیت آج آپ کے سامنے کھل کے واضح ہو گئی۔ 4 دن نہیں ہوئے میں سمجھتا ہوں کہ صحافیوں کو بھاشن دے رہے تھے کہ سپریم کورٹ کا اور لوور جوڈیشری کا ہر جج آزاد ہے۔ کیا یہ آزادی ہوتی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں جو لوگ سپریم کورٹ پہ قابض ہو سکتے ہیں وہ لوور جوڈیشری کو یا ڈسٹرکٹ کورٹ کے ججز کو یا ہائی کورٹ کے ججز کو آزاد ہونے دیں گے؟ ایسا نہیں ہوگا۔ اچھا، لاسٹلی یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو ججز کی تقسیم کا معاملہ ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں، وہ آج پھر کھل کے سامنے آ گیا، تو اب یہ پھر ججز کے درمیان ایک سپریم کورٹ میں نیا میلہ لگنے لگا ہے۔ یہ اب ہونے کیا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر ججز کیا استعفے دے دیں گے اس معاملے کے اوپر؟ چھوٹی سی میں آپ کو مثال دوں کہ اگر کلبھوشن یا حکیم اللہ محسود کہے کہ نہیں میں فیصلہ کروں گا، میرا فیصلہ کرنے والا جج کون ہوگا، میں فیصلہ کروں گا میرا آئی او کون ہوگا، میں فیصلہ کروں گا مجھے کس تھانے میں رکھا جائے، میں فیصلہ کروں گا مجھے کس جیل میں رکھا جائے۔ تو کیا ہوا تھا جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب اسی پارلیمنٹ میں آ کے بیٹھے تھے تو رائٹ پہ زرداری صاحب تھے، لیفٹ پہ شہباز شریف صاحب تھے۔ اب جب مجرم، ملزم، ڈاکو فیصلہ کریں گے کہ ہم نے اس جج کو یہ عہدہ دینا ہے یا اس جج کو یہ مراد دینی ہے یا اس جج کو اس کرسی پہ بٹھانا ہے، اس جج کو اس عدالت میں بٹھانا ہے، تو آج سے زیادہ بھونڈا مذاق عائشہ ملک صاحبہ نے اوپن کورٹ میں کہا کہ میں نے اپنی وکالت اور ججی کی تاریخ میں ایسا بھونڈا مذاق نہیں دیکھا جو آج آپ نے ہمارے ساتھ کیا ہے کہ اچانک ہی کیس ہی غائب ہو جانا۔ تو یہ سپریم کورٹ میں ہو رہا ہے حضور، آپ یاد رکھیے گا۔ تھینک یو سو مچ۔